प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको एक हिंदू लड़की का वाकया बताएंगे जो मुसलमानों से बहुत नफरत करती थी और मुसलमानों को देखना भी पसंद नहीं करती थी। लेकिन एक रात जब ये लड़की ट्रेन में सफर कर रही थी तो उसके साथ ऐसा क्या वाकया हुआ जिसने उसकी जिंदगी बदल कर रख दी। दोस्तों, ये पूरा वाकया क्या है, इस बारे में जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा। और अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ लगे घंटी के बटन पर जरूर प्रेस करें ताकि इसी तरह की मजीद वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। प्यारे दोस्तों, जो वाकया हम आपको सुनाने वाले हैं वो इलाहाबाद में रहने वाली एक लड़की का वाकया है जिसका नाम आरती बताया जाता है। दोस्तों, आरती लखनऊ में रहते हुए अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर रही थी। एक दिन आरती अपने घर इलाहाबाद जाने वाली थी कि उसे अपनी दोस्त के घर से कॉल आई। आरती की दोस्त के घर एक छोटी सी पार्टी थी जिसकी दावत देने के लिए आरती के दोस्त ने उसे घर पर बुलाया था। अब उसी दिन आरती को अपने घर भी जाना था, इसलिए आरती ने सोचा कि वो अपनी पार्टी अटेंड करके शाम होते ही घर के लिए निकल पड़ेगी। उसके बाद आरती अपने दोस्त के घर पार्टी अटेंड करने चली गई और पार्टी अटेंड करते वो वहां से सीधा रेलवे स्टेशन पहुंची और ट्रेन में जाकर अपनी सीट पर बैठ गई। दोस्तों, आरती की सीट जिस बोगी में थी वहां तकरीबन सभी लड़के थे, मुश्किल से कोई एक दो औरत थी उस बोगी में होगी। दोस्तों, आरती का यह पहला सफर था जो वो रात में अकेले कर रही थी, इसीलिए आरती बहुत ज्यादा डरी हुई भी थी। खैर, आरती ने अपने बैग से एक मैगजीन निकाली और पढ़ने लगी। साथ ही उस बोगी में बैठा लड़कों का झुंड था जो खूब आपस में हंसी मजाक कर रहा था। दोस्तों, बोगी में बैठे लड़के आरती को अकेला देखकर उसे तंग करने लगे। आरती उन लड़कों की अजीबो गरीब नजरों से मजीद डर गई। दोस्तों, वहां मौजूद एक लड़के ने जब ये देखा कि आरती बहुत ज्यादा डर रही है तो वो उठकर आगे आया और साथ बैठकर बातचीत करने लगा। आरती भी आहिस्ता आहिस्ता उस लड़के के साथ नॉर्मल हो गई। इस तरह दोस्तों बातें होती रही और कब सुबह हो गई पता नहीं चला। आरती ट्रेन से उतरी तो उस लड़के का शुक्रिया अदा करने लगी कि इसकी वजह से वो रात भर आराम से सफर कर पाई। लड़के ने भी आरती के सर पर प्यार से हाथ रखा और कहने लगा, बहन, हर लड़का गलत नहीं होता। मैं मुसलमान हूं और मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करता हूं। रात को बस आपको डरते हुए देखा तो आपके पास आकर बैठ गया था ताकि आपका सफर पुरसुकून हो सके और आप आसानी से अपने घर पहुंच पाएं। ये सुनकर आरती की आंखों से आंसू जारी हो गए कि जिन मुसलमानों से वो नफरत करती थी और उनको देखना भी पसंद नहीं करती थी, आज कैसे एक मुस्लिम लड़के ने रात के अंधेरे में उसकी मदद की और कैसे वो एक गैर मुस्लिम लड़की की इज्जत की हिफाजत करता रहा। उसके बाद आरती ने उस लड़के का शुक्रिया अदा किया और वहां से रवाना हो गई। तो प्यारे दोस्तों, ये तो था एक मुस्लिम लड़के का वाकया। अब आपको एक और मुस्लिम नौजवान का वाकया बताते हैं जिसे सुनकर आपका दिल खुश हो जाएगा। दोस्तों, जो वाकया हम आपको सुनाने वाले हैं ये वाकया गुजरात का बताया जाता है। कहा जाता है कि 27 फरवरी 2002 को दिन के वक्त एक ट्रेन में आग लगने की वजह से हिंदू मुसलमानों के दरमियान लड़ाई शुरू हो गई जो रात तक बढ़ते बढ़ते बहुत ज्यादा बढ़ गई। फिर रात के वक्त लोग टोलियों की शक्ल में सड़कों पर घूमने लगे और बेकसूर लोगों पर हमला करने लगे। इसी रात गुजरात के अहमदाबाद शहर में एक हिंदू लड़की अपने घर जा रही थी कि रास्ते में उसने देखा कि हजारों लोग शोर शराबा करते हुए अपने हाथ में तलवार उठाए सामने से आ रहे हैं। ये देखकर वो हिंदू लड़की बहुत ज्यादा परेशान हो गई और इधर उधर भागने लगी। वो बहुत से लोगों के दरवाजों पर गई मगर ऐसे हालात में किसी एक ने भी उसके लिए अपने घर का दरवाजा न खोला। लड़की अब मुकम्मल तौर पर डर चुकी थी। उसी घबराहट में वो भागते भागते करीब की एक मस्जिद के अंदर दाखिल हो गई और अंदर जाकर एक कोने में खड़ी हो गई। लड़की ने देखा कि मस्जिद के दूसरे कोने पर एक नौजवान मौलवी कुरान मजीद की तिलावत कर रहा है, यानी कि चिराग की रोशनी में एक मौलाना कुरान मजीद की तिलावत कर रहा है। मौलवी को देखकर वो गैर मुस्लिम लड़की उसके पास गई और उन्हें बाहर का तमाम माजरा सुनाने लगी। यानी उसने सब कुछ मौलवी को बताया कि वो कैसे यहाँ पर पहुंची और रास्ते में दंगाई उसके सामने आ गए, इसलिए वो डर के मारे यहाँ पर आकर छुप गई। फिर वो हिंदू लड़की मौलाना के सामने हाथ जोड़कर कहने लगी कि आप मुझे बचा लें और यहाँ पर रुकने की इजाजत दे दें, क्योंकि अगर मैं इस वक्त यहाँ से बाहर गई तो बाहर खड़े दंगा करने वाले लोग मुझे मार डालेंगे। अभी बाहर के हालात बहुत खराब हैं और ऐसे माहौल में मैं अपने घर नहीं जा सकती,
اس لیے میں رات یہیں پر گزارنا چاہتی ہوں، آپ بس مجھے رات بھر یہاں رکنے کی اجازت دے دیں۔ پھر مولوی صاحب اٹھے اور مسجد کے دروازے پر جا کر باہر دیکھنے لگے۔ مولوی صاحب نے جب باہر دیکھا تو باہر کے حالات واقعی بہت خراب تھے۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہاتھوں میں لٹھ لیے ادھر ادھر گھوم رہے تھے۔ دیکھ کر مولوی صاحب خود بھی بہت ڈر گئے۔ اس کے بعد مولوی صاحب نے مسجد کا دروازہ بند کیا اور اندر آ کر لڑکی کو رات یہیں رکنے کی اجازت دے دی۔ اب وہ لڑکی مسجد کے ایک کونے میں جا کر بیٹھ گئی اور وہیں دوسرے کونے میں مولانا پھر سے قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگے۔ پیارے دوستوں، مولوی صاحب کے سامنے ایک چراغ رکھا ہوا تھا جو جل رہا تھا۔ وہ ہندو لڑکی کونے میں بیٹھی مولانا صاحب کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی اس لڑکی نے دیکھا کہ مولانا نے قرآن مجید پڑھنے کے دوران اپنی ایک انگلی جلائی اور اسے آگے کرنے لگے۔ پھر تھوڑی دیر بعد مولانا نے اپنی انگلی چراغ سے نکالی اور قرآن مجید پڑھنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد لڑکی نے پھر دیکھا کہ مولانا صاحب وہی کام پھر سے کر رہے ہیں، یعنی کہ انہوں نے پھر سے اپنی انگلی کو چراغ کے اوپر رکھا اور تھوڑی دیر جل جانے کے بعد انہوں نے واپس اپنی انگلی کو نکال لیا۔ مسجد کے کونے میں بیٹھی وہ ہندو لڑکی یہ تمام ماجرا دیکھ رہی تھی اور بہت زیادہ حیران بھی ہو رہی تھی۔ سوچ لگی کہ یہ مولانا کہیں پاگل تو نہیں ہو گیا جو بار بار اپنی انگلی کو جلا رہا ہے۔ خیر دوستو، ایسے ہی سوچتے سوچتے اس لڑکی کی آنکھ لگ گئی اور وہ وہیں سو گئی۔ اگلی صبح مولانا صاحب اٹھے اور مسجد کے دروازے پر گئے اور جب باہر کے حالات دیکھے تو انہیں تھوڑا سکون ہوا، کیونکہ دنگا اور فساد کرنے والے لوگ وہاں سے جا چکے تھے اور باہر کے حالات اب نارمل ہو چکے تھے۔ پھر وہ مولانا صاحب اس لڑکی کے پاس گئے اور کہنے لگے، بہن اٹھو، ہماری نماز کا وقت ہو گیا ہے، ابھی تھوڑی دیر کے بعد یہاں بہت سارے نمازی آنے والے ہیں، اس لیے اب تمہارا یہاں رکنا ٹھیک نہیں، کیونکہ اگر لوگوں نے تمہیں یہاں دیکھ لیا تو وہ میرے بارے میں بدگمانی کریں گے، اس لیے اب تم جلدی کرو اور یہاں سے چلے جاؤ۔ میں نے باہر جا کر دیکھ لیا ہے، باہر کا راستہ مکمل طور پر صاف ہے، اب تم آسانی سے اپنے گھر جا سکتی ہو، آؤ میں تمہیں باہر چھوڑ دیتا ہوں۔ یہ سن کر لڑکی نے کہا، ٹھیک ہے، اگر باہر کا راستہ صاف ہے تو میں جانے کے لیے تیار ہوں، لیکن میں پہلے آپ سے کچھ پوچھنا چاہوں گی، میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں، پہلے آپ میرے سوال کا جواب دیں، پھر ہی میں یہاں سے جاؤں گی۔ مولانا نے کہا، پوچھے بہن، آپ کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ وہ ہندو لڑکی پوچھنے لگی، مولانا صاحب آپ رات بھر اپنی انگلی کو بار بار چراغ پر جلانے کی کوشش کیوں کر رہے تھے؟ یہ سن کر مولانا صاحب کہنے لگے، بہن اس کے بارے میں آپ نہ ہی پوچھیں تو اچھا ہے، کیونکہ یہ میرا ذاتی معاملہ ہے، اس لیے میں اس کا جواب آپ کو نہیں دے سکتا۔ یہ سن کر لڑکی کہنے لگی کہ جب تک آپ مجھے اس کا جواب نہیں دیں گے میں یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ اس لیے مولانا صاحب کو مجبوراً اس لڑکی کو جواب دینا پڑا اور پھر مولانا صاحب کہنے لگے، دیکھو بہن، بات دراصل یہ ہے کہ جب تم رات کو یہاں پر آئی تھی تو تمہاری خوبصورتی کو دیکھ کر شیطان نے مجھے بہکانا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے میرے ذہن میں تمہارے بارے میں غلط خیال آنے لگے اور وہ مجھے بے چین کرنے لگے۔ اس لیے میرے دل نے کہا کہ اگر تم برا کام کرو گے، غلط کام کرو گے تو کل قیامت کے دن تمہیں جہنم کی آگ میں جلنا پڑے گا، جو اس دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ بھیانک ہوگی۔ اس لیے پہلے تم اس دنیا کی آگ کا مزہ چکھ لو۔ بس پھر یہی سوچتے ہوئے میں نے اپنے دل کی بات مانی اور اپنے جسم کو آگ کے حوالے کر دیا اور اپنے نفس سے کہا کہ اگر تجھ میں آگ کی تپش اور جلن کو برداشت کرنے کی طاقت ہے تو پھر تمہاری مرضی ہے، جو چاہے گناہ کر لو۔ اسی لیے رات بھر جب بھی میرے ذہن میں خیالات آئے تو میں نے اپنے نفس کو آگ کے حوالے کر دیا، اسے آگ کا مزہ چکھانے لگا اور آخر کار آگ کی تپش اور جلن دیکھ کر میرے نفس غلط کام کرنے سے رک گیا اور ایسے کرتے کرتے پوری رات گزر گئی۔ تو دوستو، آپ نے دیکھا کہ ہمارا دین اسلام ہمیں کس طرح تعلیم دیتا ہے اور ہمیں کیا سکھاتا ہے، اور الحمدللہ ہمیں امت محمدیہ میں پیدا ہونے پر فخر ہے اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں مسلمان پیدا کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین پر صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ حلیمہ کی گود میں ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے دوستوں، مکہ سے 150 کلومیٹر دور ایک بستی تھی جس کا نام بنو سعد تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کے ایک ہفتے کے بعد بنو سعد کی 10 عورتیں اپنی اپنی سواری لے کر مکہ کی طرف کسی دور پینے والے بچے کی تلاش میں نکلی۔
उस जमाने में औरतों के लिए रोजी का यही एक जरिया था कि वो औरतें मालदार घरानों के बच्चों को अपने घर लाकर उन्हें दूध पिलाती और फिर जब वो थोड़ा बड़े हो जाते तो वो उन्हें उनके माँ बाप को वापस कराती। उसके बदले में उन बच्चों के माँ बाप को दूध पिलाने वाली औरतों को बहुत ज्यादा पैसे और तोहफे मिलते थे। इसी उम्मीद में बनु साद की 10 औरतें मक्का की तरफ अपनी ऊँटनियां लेकर चली। इन्हीं औरतों में हजरत हलीमा सादिया भी थी। हजरत हलीमा सादिया के घर बहुत ज्यादा गरीबी थी। उनके शोहर को कोई काम नहीं मिलता, सिर्फ बकरियां चराकर उन्हीं के दूध पर दिन रात गुजारा होता था। हलीमा सादिया के घर में एक ऊँटनी थी, लेकिन वो बहुत ज्यादा कमजोर हो चुकी थी क्योंकि बनु साद कबीले में घास भी बहुत कम उगती थी, इसलिए जानवरों को भी सही से चारा नहीं मिल पाता था। हलीमा सादिया अपनी इसी कमजोर ऊँटनी को लेकर मक्का की तरफ उन 10 औरतों के साथ चल पड़ी ताकि उन्हें भी कोई दूध पीता बच्चा मिल जाए, जिसकी वजह से उनके घर में भी 4 पैसे आने लगे। हलीमा सादिया के साथ उनका एक दूध पीता बच्चा और उनके शोहर थे। उन औरतों की ऊँटनियां ताकतवर थी, इसलिए वो बार बार हलीमा सादिया की ऊँटनी से आगे निकल जाती और फिर दूर जाकर उन औरतों को एक जगह पर रुकना पड़ता ताकि हलीमा सादिया की कमजोर ऊँटनी भी धीरे धीरे उनके पास पहुंच जाए और सारी औरतें एक साथ मक्का पहुंचे। उन औरतों को बार बार हलीमा सादिया के लिए रुकना पड़ता, इसलिए आखिर में उन औरतों ने हलीमा सादिया से कहा कि ए हलीमा, तुम्हारी वजह से हमें बार बार रुकना पड़ता है, धूप बहुत तेज है, इसलिए अगर तुम इजाजत दो तो हम निकल जाएं और तुम धीरे धीरे अपनी इसी ऊँटनी से आती रहना। हलीमा सादिया बेचारी उस वक्त क्या जवाब देती। उन्होंने कह दिया कि हाँ ठीक है, तुम मेरी वजह से परेशान मत उठाओ, जाओ तुम सब निकल जाओ, मैं अपने शोहर के साथ धीरे धीरे आ रही हूँ। 2 दिन सफर के बाद ये 9 औरतें पहले ही मक्का पहुंच गई और मक्का में जितने भी मालदार घराने थे उनके घरों से कोई ना कोई दूध पीने वाला बच्चा ले लिया। रिवायतों में आता है कि ये 9 औरतें सबसे पहले हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आती, लेकिन जब मालूम होता कि इस बच्चे का बाप नहीं है और ये बच्चा यतीम है तो वो उन्हें लेने से इनकार कर देती और कहती, अरे हम इतनी दूर से सफर करके इसलिए आए हैं ताकि बच्चे के बाप से हमें कुछ पैसे और खर्चा मिल जाए, ये बच्चा तो पहले ही यतीम है, इससे हमें क्या मिलेगा। इसलिए सारी औरतों ने हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने से इनकार कर दिया और मक्का के मालदार बच्चों को लेकर चली गई। जब सभी औरतों ने जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने से इनकार कर दिया तो ये बात हजरत आमना के दिल को लगी और वो अकेली घर में बैठी अपने इस छोटे से बच्चे को देखकर रोने लगी और दिल ही दिल में सोचने लगी कि आज मेरे मासूम बच्चे के बाप जिंदा होते तो मेरे को भी कोई औरत अपने घर ले जाती। काश मेरे शोहर जिंदा होते तो वो मेरे बच्चे को गोद में लेकर बाजारों में घुमाते, उसे अपने अच्छे अच्छे खिलौने दिलाते। हजरत आमना की आंसू देख कर शायद उस वक्त अल्लाह ताला हजरत आमना से कह रहे हो कि ए आमना, तुम परेशान क्यों होती हो, इस बच्चे के बाप इसे खिलौना लेकर नहीं दे पाए तो क्या हुआ, इस बच्चे की तो ऐसी शान होगी कि मैं आसमान के चांद को इस बच्चे के लिए खिलौना बना दूंगा और वो उंगलियों के इशारे से चांद के 2 टुकड़े कर देगा। आमना, इस बच्चे के बाप इसे क्या बाज़ारों की सैर करवाते, आने वाले वक्त में देखना मैं इस बच्चे के आसमानों पर बुलाकर जन्नत की सैर कराऊंगा। हजरत आमना खामोश परेशान बैठी थी और शायद यही सब बातें सोच रही थी। हजरत अब्दुल मुत्तलिब को भी जब अपने पोते के बारे में यह खबर मालूम हुई कि किसी औरत ने भी मेरे पोते को कबूल न किया, सबने लेने से इनकार कर दिया, तो उनकी भी दिल पर एक चोट सी लगी और दिल सोचने लगे कि एक काश मेरा बेटा अब्दुल्ला जिंदा होता तो आज मेरे पोते को ये दिन ना देखना पड़ता। शाम का वक्त हो चुका था। हलीमा सादिया उसी वक्त मक्का में पहुंची तो उन्हें मालूम हुआ कि अब मक्का में कोई मालदार घराने का बच्चा नहीं बचा। इन सभी औरतों ने हर ऐसे बच्चे को ले लिया है जिसका बाप मालदार हो। हलीमा सादिया तलाश करती हुई हजरत आमना के घर पहुंची और दरवाजा खटखटाया। पूछने पर बताया कि मैं दूध पिलाने वाली हूँ, देहात से आई हूँ, बच्चा चाहिए। हजरत आमना ने सोचा ये औरत भी अभी मेरे बच्चे को देखकर मना कर देगी कि मैं इस यतीम को गोद नहीं लेती, लेकिन फिर भी अल्लाह ने उनके दिल में बात डाली और उन्होंने हलीमा सादिया के घर के अंदर बुला लिया। हलीमा सादिया को भी इस बात की खबर हुई कि बच्चा यतीम है, उसका बाप नहीं है, तो वो वापस चली गई। उन्हें कोई भी बच्चा नहीं मिला और वो अपने शोहर के पास एक खेमे में पहुंची। शोहर ने पूछा, हलीमा क्या हुआ, कोई बच्चा नहीं मिला?
حضرت حلیمہ نے جواب دیا کہ نہیں، ہم دیر سے پہنچے، اس لیے مکہ کے سارے بچے ان عورتوں نے لے لیے ہیں اور میری قسمت میں شاید کوئی بچہ نہیں بچا، لیکن ہاں ایک گھر میں گئی تھی تو وہاں ایک یتیم بچہ ہے، اس کا باپ مر چکا ہے، تو اس سے ہمیں کیا ملے گا؟ جب باپ ہی نہیں تو پھر ہمیں پیسے اور تحفے کون دے گا؟ اس لیے میں نے اس بچے کو لینے سے انکار کر دیا۔ رات کا وقت تھا، دونوں میاں بیوی خاموش بیٹھے تھے۔ حضرت حلیمہ کی گود میں جو بچہ تھا وہ بہت زیادہ رو رہا تھا کیونکہ وہ 2 دن سے بھوکا تھا۔ اس حضرت حلیمہ کے سینے میں بالکل دودھ نہیں بچا تھا کیونکہ حضرت حلیمہ نے بھی کئی دنوں سے کچھ نہیں کھایا تھا، اس لیے بھوک کی وجہ سے ان کے سینے میں بھی دودھ آنا بند ہو گیا تھا۔ اچانک خاموشی توڑتے ہوئے ان کے شوہر نے اپنی بیوی حلیمہ سے کہا، حلیمہ ویسے بھی ہمیں کوئی بچہ تو نہیں ملا اور ہم اتنی دور کا سفر طے کر کے مکہ آئے ہیں، کل صبح ہمیں واپس جانا ہے، میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ تم جاؤ اور اس یتیم بچے کو لے کر آؤ۔ چلو ہمیں کچھ پیسے نہیں ملیں گے تو کیا ہوا، کم سے کم اللہ کی طرف سے کچھ تو ثواب ملے گا کہ ہم نے ایک یتیم بچے کو پالا۔ خالی ہاتھ گھر لوٹتے ہوئے مجھے اچھا نہیں لگ رہا۔ حضرت حلیمہ نے کہا کہ بات تو آپ صحیح کر رہے ہیں، میں بھی جا کر اس بچے کو لے کر آتی ہوں۔ اور پھر حضرت حلیمہ بی بی آمنہ کے گھر پہنچی۔ یہ دیکھ کر حضرت آمنہ بہت زیادہ خوش ہوئی کہ چلو میرے بچے کو کسی عورت نے قبول تو کیا ہے۔ حضرت حلیمہ فرماتی ہیں کہ ذرا مجھے وہ بچہ تو دکھاؤ۔ حضرت آمنہ نے زمین پر لیٹے ایک بچے کی طرف اشارہ کر دیا۔ اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر ایک کپڑا پڑا ہوا تھا۔ حضرت حلیمہ نے جیسے ہی وہ کپڑا ہٹا کر ہمارے حضور کا چہرہ دیکھا تو ان کا دل دھک سے ہو گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکراتے ہوئے حضرت حلیمہ کی انگلی پکڑ لی۔ ایسا خوبصورت بچہ اور اس کی اتنی پیاری سی مسکراہٹ دیکھ کر حضرت حلیمہ خود پر قابو نہ کر سکی، اس بچے کو گود میں اٹھا کر گلے سے لگا لیا اور اس سے پیار کرنے لگی۔ بچے کو سینے سے لگاتے ہی جناب حلیمہ کو ایسی ٹھنڈک محسوس ہوئی کہ جو انہیں ساری زندگی کبھی نہ مل سکی تھی۔ پھر حضرت حلیمہ نے کہا کہ میں اس بچے کو ضرور دوں گی۔ حضرت آمنہ نے خوش ہو کر عبد المطلب کو بلوایا اور کہا کہ ایک عورت بچے کو لینے آئی ہے۔ یہ سن کر عبد المطلب بھی خوش ہوئے اور جلدی سے گھر پہنچے۔ حضرت حلیمہ سے پوچھا کہ تو کس قبیلے سے ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ بنو سعد سے ہوں۔ پھر پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ تو فرمایا کہ میرا نام حلیمہ سعدیہ ہے۔ یہ سن کر حضرت عبد المطلب نے خوش ہو کر کہا کہ واہ بھائی واہ، نیکی اور سادگی ایک ساتھ جمع ہو گئی۔ انہوں نے جناب حلیمہ کی تعریف کی اور فرمایا کہ تم میرے بچے کو لے جا سکتی ہو۔ حضرت حلیمہ جب بچے کو لے کر آگے بڑھنے لگی تو رک کر آمنہ سے کہا، اے آمنہ میں دیہات میں رہنے والی ہوں، میں نے آج تک اس جیسا خوبصورت بچہ دیہاتوں میں نہیں دیکھا۔ حضرت آمنہ نے کہا کہ حلیمہ تم دیہات کے رہنے والی ہو، میں شہر کی رہنے والی ہوں، میں نے آج تک اس جیسا بچہ شہروں میں نہیں دیکھا۔ عبد المطلب پاس ہی کھڑے تھے، انہوں نے کہا حلیمہ تم دیہات میں ایسا خوبصورت بچہ نہیں دیکھا، آمنہ تم نے شہروں میں ایسا خوبصورت بچہ نہیں دیکھا، میں ملکوں کا سفر کیا کرتا ہوں، میں نے کسی بھی ملک میں ایسا خوبصورت بچہ نہیں دیکھا۔ اگر اس وقت حضرت جبرائیل موجود ہوتے شاید وہ کہتے، اے حلیمہ تم نے دیہاتوں میں خوبصورت بچہ نہیں دیکھا، آمنہ تم نے شہروں میں ایسا خوبصورت بچہ نہیں دیکھا، اور اے عبد المطلب تو نے ملکوں میں ایسا خوبصورت بچہ نہیں دیکھا، اور میں جبرائیل ساری دنیا کا چکر لگاتا ہوں، میں نے ساری دنیا میں ایسا خوبصورت بچہ نہیں دیکھا۔ اور اگر اس وقت اللہ تعالیٰ سے کوئی پوچھتا تو شاید اللہ تعالیٰ فرماتے کہ میں اس بچے کا پروردگار، میں ساری دنیا کا مالک اور خالق ہوں، بادشاہوں کا بادشاہ، میں اس بچے کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں نے ساری مخلوق میں اس بچے جیسا خوبصورت کسی کو پیدا ہی نہیں کیا۔ حضرت حسان نے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کرتے ہوئے ایک بار فرمایا تھا، اے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سے زیادہ حسین میں نے کسی کو نہیں دیکھا اور آپ سے زیادہ خوبصورت انسان کسی عورت نے پیدا نہیں کیا۔ آپ تو ہر برائی سے پاک کر کے پیدا کیے گئے، آپ تو بالکل ویسے ہی پیدا کیے گئے جیسے آپ کو ہونا چاہیے تھا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گود میں لے کر اپنے شوہر کے پاس پہنچی۔ رات بہت زیادہ ہو چکی تھی، بھوک بھی بہت زیادہ لگ رہی تھی، وہ چھوٹا سا بچہ بھوک سے رو رہا تھا۔ حضرت حلیمہ نے حضور کے بارے میں سوچا کہ اس چھوٹے بچے کو اپنے سینے سے دودھ پلا کر تو دیکھوں، شاید 1-2 قطرے دودھ اس بچے کو مل جائے۔
हजरत हलीमा ने जैसे ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सीने से लगाया तो उनके सीने में देखते ही देखते दूध भरता चला गया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेट भरकर दूध पिया और दूसरे बच्चे ने भी पेट भरकर दूध पिया। हजरत हलीमा और उनके शोहर पर बहुत हैरान थे कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। फिर हजरत हलीमा ने अपने शोहर से कहा कि आप ये बर्तन लें और बाहर हमारी जो ऊंटनी खड़ी है उसके थनों में जाकर देखें, शायद थोड़ा बहुत दूध निकल आए ताकि हम लोग भी कुछ दूध पी लें और अपनी भूख मिटा सकें। शोहर बर्तन को लेकर बाहर उस कमजोर ऊंटनी के पास पहुंचे तो देखकर हैरान रह गए कि उस ऊंटनी के थन दूध से भरे हुए थे। उन्होंने उसका दूध निकालना शुरू किया और पूरा बर्तन भर लिया। जब वो दूध लेकर हलीमा सादिया के पास पहुंचे तो हजरत हलीमा भी हैरान रह गई कि हमारी इस कमजोर ऊंटनी के अंदर से इतना ज्यादा दूध कैसे निकल आया। शोहर ने जवाब दिया, हलीमा मुझे तो लगता है कि इस यतीम बच्चे के साथ अल्लाह की कोई खास मदद है, इसलिए हमारे साथ ऐसे ऐसे करिश्मे हो रहे हैं। हजरत हलीमा ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने गले से लगाते हुए कहा, हाँ मुझे भी लगता है ये मेरा चांद सा प्यारा सा बच्चा हमारे घर की सारी मुसीबतों को खत्म कर देगा। सभी लोग दूध पीकर सो गए। सुबह हुई तो शोहर ने अपने कबीले बनु साद की तरफ लौटने की तैयारी शुरू कर दी और बाकी औरतें भी पहले ही जा चुकी थी और बहुत दूर निकल चुकी थी। शोहर पहले ऊंटनी पर बैठ गए और फिर खुद अपनी बीवी को अपने पीछे ऊंटनी पर बिठाया। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त हलीमा की गोद में थे। उनके शोहर बार बार ऊंटनी को खड़ा करने की कोशिश कर रहे थे लेकिन वो उठने का नाम नहीं ले रही थी। परेशान शोहर नीचे उतरे, वो ऊंटनी झट से खड़ी हो गई। शोहर बहुत ज्यादा हैरान हुए, फिर से ऊंटनी पर बैठकर उसे चलाने की कोशिश करने लगे तो वो फिर से बैठ गई और उठने का नाम नहीं ले रही थी। शोहर को कुछ शक हुआ। उन्होंने कहा, ए हलीमा तुम इस बच्चे को लेकर आगे बैठो और मैं तुम्हारे पीछे बैठता हूँ। हजरत हलीमा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर जैसे ही आगे बैठी तो वो ऊंटनी एकदम खड़ी हुई। उसने जमीन पर सर रखकर सजदा किया और अल्लाह का शुक्र अदा किया कि तूने मुझे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली सवारी बना दिया। और फिर उस ऊंटनी ने एक दौड़ लगाई और बहुत तेज चलने लगी। हलीमा सादिया और उनके शोहर हैरान थे कि ये तो वही ऊंटनी है जिसे हम लेकर आए थे और जो चलने को तैयार न थी। अब इसे क्या हो गया कि ये इतनी तेज दौड़ रही है। कुछ वक्त गुजरा कि उस ऊंटनी ने दौड़ते हुए उन 9 औरतों को पा लिया, यानी उनके पास पहुंच गई और तेजी से चलते चलते उनके पास से गुजरी तो उन औरतों ने हैरानी से पूछा, हलीमा क्या तुमने सवारी बदल दी है? तो हजरत हलीमा ने जवाब दिया कि मैंने सवारी नहीं बदली बल्कि इस सवारी का सवार बदल चुका है। सबसे पहले हलीमा सादिया ही अपने कबीले बनु साद में पहुंची। हजरत हलीमा सादिया फरमाती हैं कि उस दिन मेरे पूरे मोहल्ले से गुलाबों की खुशबू आ रही थी। सारे मोहल्ले वाले हैरान थे कि आखिर ये खुशबू कहां से आ रही है। ये अल्लाह की तरफ से हमारे हुजूर का उस कबीले में इस्तकबाल हो रहा था। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।